जदीदियत ने इंसानी जिंदगियों में अनगिनत अलमियों को जन्म दिया है। इन्हीं अलमियों में से एक अलमिया इंसान की फितरत से बेगानगी है। इस अलमिया ने इंसान की रूह में खला पैदा कर दिया है। इस खला को पुर करने के लिए इंसान बार बार मुड़कर फितरत की तरफ देखता है। फितरत के दामन में अनगिनत बेशकीमत तहफ अटे पड़े हैं। जब इंसान मुड़कर फितरत की तरफ देखता है और उसकी नज़र इन तहफ पर पड़ती है तो वो अपने इजहार के वास्तों से इन तहफ को अपने हम जिनसों के सामने पेश करता है। आज की जो हमारी कहानी है ये भी एक ऐसा ही फितरत का एक खूबसूरत तोहफा है जिसे अफसाना निगार ने अपने अल्फाज में खूबसूरती से हमारे सामने पेश किया है। फितरत के इस किरदार का ताल्लुक एक ऐसे दरिया से है जिसने अनगिनत सकाफतों और तहजीबों को जन्म दिया, जिसने अपने बासियों और चाहने वालों की सोचों को वसअत अता की, जिसकी लहरें उसके चाहने वालों के लिए नगमा बनकर बहती हैं, जिसका तहय्युर साज हुस्न इल्हामी जुबान बनकर खोजने वालों पर फितरत के राज अया करता है। इस कहानी का रावी जो कि एक तरह से इस कहानी का मरकजी किरदार भी बनता है और जो इस कहानी की वो पेश करता है हमारे सामने। कहानी के आगाज में वो हमें बताता है कि वो अपने चचा से मिलने के लिए मिठन कोट जा रहा है। कहानी के आगाज में वो रेलवे स्टेशन पर उतरता है। अब रेलवे स्टेशन और मिठन कोट के दरमियान दरिया सिंध बह रहा है और उस वक्त दरिया पर जोबन आया हुआ है। तुगयानी और सैलाब की बदौलत उसमें से गुजरना, उसको पार करना कदरे मुश्किल है। दरिया को पार करने का सिर्फ एक ही तरीका होता है कि एक लॉन्च होती है जिस पर बैठकर उस दरिया को पार किया जा सकता है। रावी जब वो दरिया के घाट पर पहुंचता है जहां से उसने लॉन्च में बैठना होता है तो वहां जाकर उसे पता चलता है कि लॉन्च जा चुकी है और अब कल तक उसे इंतजार करना पड़ेगा। वो वहां बैठे दूसरे मल्लाहों से कहता है कि क्या वो उसे दरिया पार करा देंगे, लेकिन सभी उसे बताते हैं कि तुगयानी और सैलाब की बदौलत किसी और कश्ती के लिए मुमकिन नहीं है कि उस दरिया को पार। यहीं पर रावी की नज़र नन्हे मांझी पर पड़ती है जो कि उस रावी का हीरो है। वो इसको इस तरह से बयान करता है कि जब वो उसको पहली नज़र में देखता है कि वो एक छोटी सी कश्ती पर सवार एक 13 साल लड़का जिसका बदन खूबसूरत है, बाल घुंघरियाले हैं, उसका बदन चमक रहा है, वो उसे खूबसूरत देवता से तशबीह देता है। और वो छोटा लड़का खुद उससे पूछता है कि क्या वो दूसरे किनारे उसके साथ चलेगा। उस लड़के की खूबसूरती और कुछ जल्द पहुंचने की ख्वाहिश की बदौलत वो उसकी बात मान लेता है। हालांकि ना वहां बैठे दूसरे लोग उसे तंबीह करते हैं कि वो कल तक के लिए रुक जाए, इस छोटी सी कश्ती में तो बिल्कुल भी दरिया के पार ना जाए। वो उन तमाम बातों को नजरअंदाज करके उसकी छोटी कश्ती में बैठ जाता है। जैसे ही कश्ती पानी में निकलती है, खुले पानियों में, तब उसे एहसास होता है और उसे खतरा महसूस होता है। तो वो अपने खतरे को, अपने खौफ को कम करने के लिए उससे बातें शुरू कर देता है। वो नन्हे मांझी से पूछता है कि क्या उसकी कश्ती डूबेगी तो नहीं। इस पर वो छोटा लड़का उसे कहता है कि ये जो दरिया है वो उसका साथी है, उसका दोस्त है। वो उसकी कश्ती को ऐसे बहा के ले जाएगा जैसे आसमान पर परिंदा उड़ता है। वो उसे बताता है कि ये दरिया नहीं, ये तो मेरा घर है। वो हैरान रह जाता है कि एक छोटा बच्चा इतनी बड़ी बातें कैसे कर रहा है। वो उससे पूछ बैठता है कि क्या तुम स्कूल पढ़ने जाते हो? तो वो उसे बताता है कि ये दरिया, ये जमीन, ये पूरा जो माहौल, ये फितरत, यही मेरा स्कूल है, मैं इन्हीं को पढ़ता हूँ। फिर आहिस्ता आहिस्ता वो सफर को जारी रखते हैं। जब वो कदरे ठहरे हुए पानियों में आ जाते हैं और उसका खौफ भी कम हो जाता है तो वो मजीद उससे पूछगछ करता है कि वो कौन है, क्या करता है, उसके घर में कौन है। तो यहाँ पर उसका जो नन्हा मांझी है उसका पूरा किरदार खुलकर हमारे सामने आ जाता है। हमें पता चलता है कि उस वो जो छोटा लड़का है वो बेशुमार सलाहियतों, बेशुमार खूबियों का मालिक है। जैसा कि जिस छोटी कश्ती पर वो सवार होता है और जिस छोटी कश्ती पर वो रोजाना उस दरिया में मछलियां पकड़ता है वो उसने खुद तैयार की होती हैं। इसके अलावा
وہ فطرت سے اس دریا سے اس قدر ہم آہنگ ہوتا ہے کہ وہ جب چاہے مچھلیوں کو پانی کے نیچے سے بلا سکتا ہے، اور وہ اس چیز کا مظاہرہ راوی کے سامنے بھی کرتا ہے کہ وہ سیٹیاں بجا کر اور تالیاں بجا کر مخصوص آوازیں ایسی نکالتا ہے کہ اچانک پانی کے اوپر مچھلیاں نمودار ہو جاتی ہیں۔ یہیں پر ہمیں احساس ہوتا ہے کہ وہ لڑکا اور دریا کس قدر ایک دوسرے میں سے ملے ہوئے ہیں، فطرت اور انسان کس طرح آپس میں جڑے ہوئے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ اسے بتاتا ہے کہ چونکہ اس کا جو جال ہے وہ ٹوٹا ہوا ہے اور اکثر مچھلیاں اس جال سے نکل بھی جاتی ہیں، تو وہ ہاتھوں سے ہی مچھلیوں کو پکڑ لیتا ہے، اور ساتھ ہی وہ اسے بتاتا ہے، ساتھ ہی اس کو یہ سوال کرتا ہے کہ تمہیں پتہ ہے کہ جب میں پانی میں اترتا ہوں تو میرے منہ کے اندر چاقو کیوں ہوتا ہے، میں اپنے منہ سے چاقو کیوں پکڑ کر پانی میں اترتا ہوں؟ تو وہ اسے پوچھتا ہے کہ کیوں؟ تب وہ اس کو بتاتا ہے کہ جب مچھلیاں جال میں پھنستی ہیں تو ان کے پیچھے بلہن بھی ان کے پیچھے آ جاتی ہے، جسے انڈس ڈولفن بھی کہتے ہیں۔ وہ کہتا ہے کہ یہ بڑی مچھلی ہوتی ہے اور وہ ان چھوٹی مچھلیوں کو کھانے کے لیے وہاں آتی ہے، تو میں اس چاقو کی مدد سے اس کے پیٹ کے نیچے وار کرتا ہوں اور اسے یا تو بھگا دیتا ہوں یا مار دیتا ہوں۔ یہیں پر وہ اپنی ایک ٹانگ دکھاتا ہے جس پر زخموں کے نشان ہوتے ہیں، اور وہ اسے بتاتا ہے کہ ایک دفعہ ایک مگرمچھ سے اس کی مٹ بھیڑ ہوتی ہے، اور جس کی نشانی اس کی یہ زخم زدہ، یہ جس کے اب نشان سے رہ گئے ہیں، وہ ٹانگ ہے۔ تو ان تمام باتوں سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ جو لڑکا ہے اس کے لیے دریا محض پانی، بہتا ہوا پانی نہیں ہے، بلکہ اس کی کل کائنات ہے، اور وہ اس کائنات کا ایک دیوتا ہے، اور وہ ایک انسان اور ایک فطرت کا جو ایک نامیاتی رشتہ ہے اس کردار کے ذریعے کھول کر ہمارے سامنے آتا ہے۔ یہیں پر وہ یہ بھی بتاتا ہے کہ وہ اس کا باپ چوڑا تھا، تو ڈیفینیٹلی اسے بھی سارے چوڑا ہی کہتے ہیں، جسے عام ہمارے اس میں کمی کمین یا اس طرح کی اس سے لفظوں سے یاد کیا جاتا ہے، پکارا جاتا ہے یا دھتکارا جاتا ہے، اگر صحیح طریقے سے اس کو بیان کیا جائے تو وہ اسے بتاتا ہے کہ وہ اپنی ماں کے ساتھ رہتا ہے۔ یہاں پر ایک زبردست تضاد دیکھنے کو ملتا ہے کہ ایک کردار جو فطرت کے ساتھ اس قدر ہم آہنگ ہے کہ وہ اس خوبی کی بنا پر انسان نہیں بلکہ دیوتا نظر آتا ہے، اور دوسری طرف وہ ایک ایسے سماج میں رہتا ہے کہ جہاں اسے ذات پات کے گندے نظام کی وجہ سے اس کو کوئی عزت نہیں ملتی، عزت تو دور کی بات، پیٹ بھر کے کھانے کو بھی نہیں ملتا۔ وہ اسے پوچھتا ہے کہ وہ دوسرے کنارے کس لیے جا رہا ہے، تو رابی اسے بتاتا ہے اور اپنے چچا کے متعلق بتاتا ہے، تو اس کے چچا کا نام سن کر چھوٹے لڑکے کے چہرے پر ایک رنگ آتا ہے ایک رنگ جاتا ہے، اور اس کا آگے چل کر پتہ چلتا ہے کیونکہ جو اس کا چچا ہوتا ہے وہ پیسے والا بھی ہوتا ہے، اور وہ جب اس لڑکے کو دیکھتا ہے تو بڑی نفرت کا اظہار کرتا ہے، گالیاں بھی دیتا ہے اور دھتکار دیتا ہے۔ وہیں پر راوی یہ بھی بتاتا ہے کہ اس کا چچا پیسے اور اپنی سخت گیر رویے کی وجہ سے علاقے میں کافی بدنام ہے۔ تو یوں باتیں کرتے ہوئے اور اس لڑکے کی حیران کن صلاحیتوں کو دیکھتے ہوئے اور اس کی زبردست باتیں سنتے ہوئے یہ سفر تمام ہوتا ہے اور وہ دوسرے کنارے پہنچتے ہیں۔ ہاں، اس سفر کے دوران ایک اور چیز بھی وہ چھوٹا لڑکا اس کو بتاتا ہے کہ جب وہ شکار کے لیے دریا میں نکلتا ہے تو وہ خود سے گیت بناتا ہے، جب وہ مچھلیاں پکڑ رہا ہوتا ہے تو اس کے اندر سے گیت نکل کر آتے ہیں جو وہ گاتا رہتا ہے، اور یہیں پر وہ راوی ہمیں بتاتا ہے کہ اس چھوٹے لڑکے کے اندر ایک شاعر کی روح بھی ہے، یعنی کہ وہ دیوتا بھی ہے، وہ شاعر بھی ہے، اور وہ سماج کا دھتکارا ہوا ایک کردار بھی ہے۔ تو پھر اس کے بعد وہ اپنی کہانی پر آ جاتا ہے، اس کے اپنے چچا کے ساتھ کی زمین کے معاملات ہوتے ہیں، تو وہ ساری ان باتوں کو چھوڑ کر، ہاں، اس بستی میں صرف ایک ہی دفعہ اس لڑکے کے ساتھ اس کی ملاقات ہوتی ہے، وہ لڑکا اس کو اپنی جھونپڑی میں لے جاتا ہے جہاں پر وہ دیکھتا ہے کہ 3-4 مٹی کے برتن ہیں اور ایک عام سی چٹائی پڑی ہوئی ہے، اور وہ اس کی ماں کے متعلق پوچھتا ہے تو وہ بتاتا ہے کہ اس کی ماں نے دوسری شادی کر لیا، وہ وہاں پر اکیلا ہے، اور وہ مچھلیوں کا شکار کرتا ہے اور اس جھونپڑی میں سوتا ہے۔ یہیں پر وہ لڑکا اسے آفر کرتا ہے کہ کل تم میرے ساتھ چل کر دریا میں میرے ساتھ چلو اور چل کر ایک ساتھ شکار کھیلیں گے، تو وہ کسی نہ کسی طرح سے اس کو ٹال دیتا ہے۔ تو اگلے دن وہ وہاں سے اس مٹن کوٹ سے واپس آ جاتا ہے، پھر وہ اپنی کہانی بیان کرتا ہے
बिलाखिर वो हमें ये बताता है कि वो चूंकि वो अस्पताल में कंपाउंडर होता है, कंपाउंडर होता है, और वो बताता है कि उसे वो अपना तबादला अलीपुर करवा लेता है, और फिर वहाँ पर अपने अस्पताल के मामलात और खानगी मामलात इनके हवाले से एक कहानी का एक पहलू चलाता है। तो बिल आखिर अफसाना अपने अख्ताम तक पहुंचता है। इख्तिताम पे वो फिर एक बार उस लड़के को देखता है, अपने उस नन्हे मांझी को, जिसका नाम सोना होता है। वो हमें बताता है कि वो एक दिन अपने अस्पताल के कमरे में बैठा होता है, तो वो खिड़की से बाहर उस लड़के को देखता है। वो फौरन कमरे से बाहर निकल कर आ जाता है और उसका नाम पुकारता है। उसके साथ एक खूबसूरत औरत भी होती है। वो ये सोचता है कि शायद इसकी शादी किसी बड़ी उम्र की औरत से कर दी गई है, लेकिन वहां पर उसको पता चलता है कि वो उसकी बीवी नहीं बल्कि उसकी माँ है, जो दूसरी शादी करके चली गई थी। तब वहां उसे पता चलता है कि जो उसका वो खूबसूरत देवता, वो जो दरियाओं में गीत गाता है, वो जो फितरत के साथ जिसकी रूह जुड़ी हुई है, जो मछलियों को अपनी आवाज पर बुला लेता है, वो एक पुरस्रार बीमारी का शिकार हो चुका है। बीमारी का किसी को अंदाजा नहीं होता, ना पता चल रहा होता कि आखिर उसको कौन सी बीमारी है। बस यही होता है कि वो दिन ब दिन सूखता जा रहा होता है। तो वो उसको अपने पास अस्पताल में रख लेता है, ताकि वो खुद उसके उसके दवा दारू कर सके, उसकी अच्छी तरीके से निगहदाश्त कर सके। उसकी जो माँ है वो भी हर वक्त नहीं होती है उसको खाना वगैरह पका के देने के लिए, या उसकी दूसरी जरूरियात पूरी करने के लिए। हत्ता कि उसका सतीला बाप भी वहाँ आता जाता रहता है, वो भी उसके लिए कुछ ना कुछ लेकर आता है, कुछ खाने के लिए, इस तरह की चीजें। लेकिन वो इन तमाम लोगों की कोशिशों के बावजूद वो सेहतयाब नहीं हो पाता, बल्कि बीमारी रोज बरोज बढ़ती जाती है और वो सूखता जाता है। आखिर में एक बड़ी ही खूबसूरत कन्वर्सेशन है रावी के दरमियान और नन्हे मांझी के दरमियान, जिसमें वो लड़का उसे कहता है कि वो एक बार फिर अपने दरिया पर वापस जाना चाहता है। एक बार फिर वो अपनी कश्ती में बैठना चाहता है, फिर से मछलियां पकड़ना चाहता है। तो वो उसे तसल्ली देता है कि जब वो ठीक हो जाएगा तो वो मिलकर शिकार खेलेंगे, फिर से दरिया पर जाएंगे। यहाँ पर हमें इस चीज का अंदाजा होता है कि जो दरिया का हुस्न है, जो दरिया का सहर है, वो इंसान चाहे दरिया से दूर भी हो जाए, इंसान जितना दरिया से दूर हो जाता है, वो शहर उतना ही इंसान को जकड़ जकड़ लेता है अपने अंदर। बल्कि ऐसा अगर कहें कि फिर दरिया उस इंसान के अंदर बहना शुरू हो जाता है। बिलखसूस अगर दरिया सिंध की बात की जाए, जिसे कि हम देखते हैं कि कदीम जो हिंदू मजहबी किताबें हैं और कहानियां हैं, जिसे देवता का लकब दिया गया, बल्कि देवता माना गया और उसकी पूजा भी की गई। और इस चीज का एहसास तब होता है जब आप वाकई में सिंध किनारे जाकर बैठते हैं, या सिंध किनारे रात बसर करते हैं। चांदनी रातों में जब आप दरिया सिंध को देखते हैं, तो सही मानों में जो सिंध का हुस्न है, उसकी खूबसूरती है, उसका जादू है, वो सर चढ़कर बोलता है। तो यहाँ पर जिसने सिंध दरिया को महसूस किया हुआ है, जो सिंध दरिया को देखा हुआ है जिसने, उसको उस नन्हे मांझी के दुख का एहसास होता है, और वो यहाँ पर वो इस कहानी के साथ जुड़ जाता है। बिलखसूस मैं अपनी बात करूं, मेरा तो अच्छा खासा वक्त गुजरा दरिया सिंध के साथ, उसके किनारों पर रातें भी गुजरी। तो यहाँ पर उस किरदार के साथ जाती तौर पर मैं खुद मेरी अपनी रूह भी उस किरदार के साथ जुड़ गई, और एक दफा इंसान का दिल करता है कि वाकई वो हर चीज छोड़ छाड़ कर, दुनिया के सारे बखेड़ों को एक तरफ डालकर सिंध किनारे जाकर बैठे, या उसकी चांदनी रातों को दोबारा से देखे। तो ये कहानी, ये उनकी आखिरी आप कह लें कि गुफ्तगू होती है। और फिर उसके बाद जो नन्हा मांझी है, उसकी रूह परवाज कर जाती है और वो मर जाता है। उसकी जो मरने का जो मंजर है, वो अफसाना निगार ने बड़े ही खूबसूरत लफ्जों में बयान किया है, खूबसूरत और बड़े ही दर्दनाक लफ्जों में। उसकी माँ छाती पीट कर बयान कर रही थी, मगर सोना जैसे चुपचाप सो रहा था, होठों पर मुस्कुराहट लिए, जैसे वो कोई ख्वाब देख रहा हो।
وہ زندگی اور موت کے بڑے پرشور دریا پر تن تنہا مچھلی اور بلہن کا شکار کرنے چلا گیا تھا، میرا ننھا مانجھی۔ تو اب وہ جس طرف گیا ہے شاید وہاں کوئی ایک اور دریا ہوگا، وہاں اور مچھلیاں ہوں گی، وہاں ایک اور بلن ہوگی۔ تو یہی افسانہ نگار کہتا ہے کہ وہ فطرت کے، بلکہ اگر دیکھیں تو وہ ایک محدود کینوس سے نکل کر اب وسیع تر ایک منظر میں گم ہو گیا ہے۔ وہ ایک چھوٹے دریا سے نکل کر ایک بڑے دریا میں شامل ہو گیا ہے۔ تو اس افسانے کو پڑھتے ہوئے جو چیز ہمیں سب سے پہلے جکڑتی ہے وہ ہے اس کردار، وہ کردار جو کہ ننھا مانجھی، سونا اور دریا، اور دریا کا میں نے جیسے پہلے بھی ذکر کیا ہے کہ وہ اسی وقت آپ کو اس کی جڑت ہوگی آپ کی اس کے ساتھ جب آپ نے خود وہاں پر وقت گزارا ہوگا۔ تو یہاں پر انسان کو احساس ہوتا ہے کہ آج کی زندگی جس میں ہر انسان ترقی کرنے کی تگ و دو میں یا بہتر زندگی کی تلاش میں وہ اپنے ارد گرد پھیلی ہوئی فطرت کو کس طریقے سے نظر انداز کر دیتا ہے۔ فطرت کو اپنا دامن کھول کر پڑی ہوئی ہے کہ کوئی بھی آئے اور اس کے دامن میں جو ان گنت پیش قیمت تحفے ہیں وہ سمیٹ لے، لیکن انسان کے پاس اتنا وقت کہاں۔ انسان طلوع ہوتے سورج، غروب ہوتے سورج، چاندنی راتیں، پرندوں کے نغمے، جانور، ہر چیز سے حتیٰ کہ ہم خود بھی صبح شام ایک جیسی یکساں اور بیزار کن زندگی بسر کرتے ہیں، اور اگر اس بیزاری اور اس یکسانیت سے کہیں چھٹکارا مل سکتا ہے تو وہ یقیناً فطرت کی ہی گود ہے جس میں انسان سر رکھ کر وہ سکون حاصل کر سکتا ہے جس سکون کی تلاش میں وہ صبح شام دوڑ رہا ہے۔ تو جو ننھا مانجھی کا کردار ہے وہ تو اسی فطرت کی گود میں پلتا ہے، وہیں پر پروان چڑھتا ہے، اور وہ اس کے ساتھ اس قدر ہم آہنگ ہو جاتا ہے کہ فطرت اپنے سارے راز اس پر کھول چکی ہوتی ہے، اس کی روح شانت ہوتی ہے، اس کو کسی چیز کا لالچ نہیں ہوتا۔ کہ یہی کہانی میں ایک جگہ پر وہ راوی اسے کہتا ہے کہ تم میرے ساتھ شہر چلو، وہاں پر میں تمہیں کسی فیکٹری میں کام دلوا کے دوں گا۔ تو وہ کہتا ہے کہ نہیں، میں اپنا دریا اور اپنی کشتی چھوڑ کر نہیں جا سکتا۔ یعنی اس کو کسی طرح کی مادی لالچ نہیں ہوتی۔ وہ جس روحانی محبت میں گرفتار ہوتا ہے، وہ روحانی طور پر جس چیز سے جڑا ہوتا ہے، اس کے آگے یہ ترقی، یہ مادیات، یہ چکا چوند، یہ ساری چیزیں ہیچ ہیں۔ اور اسی افسانے کو پڑھتے ہوئے ہمیں فطرت اور یہ ساری چیزیں جو ہم نے ابھی بیان کی ہیں، اس کے علاوہ بھی ایک پہلو ہے جس کو افسانہ نگار نے واضح طور پر تو ہمارے سامنے اشکار نہیں کیا، لیکن کہیں نہ کہیں وہ چیز ہمارے سامنے آ جاتی ہے۔ اگر وہ اس کردار کو صرف یہیں تک رکھتا کہ وہ گیت گاتا پھر رہا ہے، مچھلیاں پکڑ رہا ہے، وہ اپنی کشتی میں بیٹھا وہ دریا کے ساتھ لطف اندوز ہو رہا ہے کھلی ہواؤں کھلی فضاؤں میں، تو پھر تو یہ یہیں تک ایک تعلق تھا ایک انسان اور فطرت کا۔ لیکن جب وہ اس کی بیماری کا ذکر کرتا ہے، وہ اس کے چوڑے ہونے کا ذکر کرتا ہے، پھر کس طرح سے دوسرے لوگ اس کو دھتکارتے ہیں، تو یہیں پر ہمیں احساس ہوتا ہے کہ افسانہ نگار جہاں فطرت کی خوبصورتی دکھا رہا ہے تو دوسرے سکے کا ایک دوسرا رخ بھی وہ ہمارے سامنے رکھنا چاہتا ہے، لیکن تبلیغی طور پر نہیں بلکہ بڑے بڑے فنکارانہ طور پر۔ اور وہ رخ یہ ہے کہ فطرت جس قدر خوبصورت ہے، یہ سماج اتنا ہی بھدا اور بدصورت ہے کہ جس میں منافق، نالائق، نااہل، بدکار لوگ تو ترقی بھی پاتے ہیں، آرام دہ زندگی بھی بسر کرتے ہیں، استحصال بھی کرتے ہیں، دوسروں کی زندگیاں بھی رونقتے ہیں، لیکن اس کے مقابلے میں سونا جیسے کردار کہ جن کے اندر انگنت خوبیاں ہیں، محنت مشقت ہے، جو کہ دیوتاؤں جیسے نظر آتے ہیں، ایسے لال و گوہر کس طریقے سے خاک میں ملا دیے جاتے ہیں۔